सबसे पहले आपको बताएं, पंजाब में 11 नशिस्तों पर दंगल, सब उम्मीदवार बिला मुकाबला कामयाब हो गए। तहरीके इंसाफ और मुस्लिम लीग नून को 5-5 नशिस्तें मिल चुकी हैं। 7 जनरल नशिस्तों में से 3 पीटीआई जबकि 3 नून लीग के नाम हो गई हैं। पीटीआई की छठी नशिस्त मुस्लिम लीग कायदे आजम के नाम रही। इस पर बात करेंगे कि ज़ाफी भट्ट ने हमें ज्वाइन किया है। जी भट्ट साहब, इस हवाले से बताइएगा कि बिला मुकाबला तमाम नशिस्तों पर उम्मीदवार कामयाब हो गए हैं। कामयाब हो गए हैं। टोटल 22 उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जो है वो इलेक्शन कमीशन में जमा हुए थे, जिनमें से 11 उम्मीदवारों ने कागजात अपने वापस ले लिए। जिसके बाद इन जो बाकी बच्चे 11 थे उनके मुकाबले में कोई उम्मीदवार ही नहीं था, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने फॉर्म 55, जिसका मतलब है कि ये 11 उम्मीदवार बिला मुकाबला कामयाब करार हो गए हैं, वो जारी भी कर दिया है। अब 3 मार्च को पंजाब असेंबली के अंदर सेनेट इलेक्शन के ऊपर वोटिंग नहीं होगी। बिला मुकाबला इनका नोटिफिकेशन जो है वो 3 मार्च के बाद जारी कर दिया जाएगा। जो कामयाब हुए उम्मीदवार उनमें से मुस्लिम लीग नून के सेनेटर साजिद मीर, अफनान खान और इरफान सदीकी, टेक्नोक्रेट की सीट पर आजम नज़ीर तारड़ और ख़वातीन की नशीस पर सादिया अब्बासी जो है वो कामयाब हुई हैं। जबकि पीटीआई के हिस्से में 6 टोटल सीटें आई, 11 नशीस्तें थी, 5 मुस्लिम लीग नून को मिल गई और 6 पीटीआई के पास आई। पीटीआई के जो कामयाब हुए उसमें सैफुल्ला नियाजी जो चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं पीटीआई के ओवरऑल, और पीटीआई पंजाब सेंट्रल पंजाब के सदर इजाज़ अहमद चौधरी, ओन अब्बासी, ये 3 लोग जो हैं जनरल सीट पर कामयाब हुए। चौथी जनरल नशिस्त जो है वो इत्तेहादी जमात मुस्लिम लीग काफ के कामल अली आगा को दी गई। जबकि टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर बैरिस्टर अली जफर सेनेटर बने हैं और ख़वातीन की नशिस्त पर डॉक्टर जरका तैमूर जो है वो सेनेटर बनी हैं। जी बहुत शुक्रिया। ज़ाफी भट्ट हमारे साथ मौजूद थे, हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। और अब कुछ बात करेंगे कोरोना वायरस की। कोरोना से अमवात का सिलसिला भी जारी है। 24 घंटों में मजीद 11 जाबाहक हो चुके हैं, जबकि 278 नए मरीज रिपोर्ट हुए हैं। चेयरमैन रेलवे हबीब गिलानी टेस्ट मुस्बत आने पर क्वारंटीन हो गए। एमपीए नदीम मलिक कामरान भी वायरस का शिकार हो चुके हैं। कोरोना से अमवात का सिलसिला जारी है। 24 घंटों में मजीद 11 जांबहक, 278 नए मरीज रिपोर्ट हुए हैं। चेयरमैन रेलवे हबीब गिलानी टेस्ट मुस्बत आने पर क्वारंटीन हो गए। एमपीए नदीम मलिक कामरान भी वायरस का शिकार हो गए। कोरोना के खिलाफ लड़ने वाले फ्रंट फुट सोल्जर ताहाल हुकूमती इमदाद से महरूम हैं। लाहौर पुलिस के 300 से ज्यादा एहलकारों और अफसरान को ताहाल माली इमदाद नहीं दी जा सकी। कोरोना की पहली और दूसरी लहर में 500 से ज्यादा एहलकार वायरस का शिकार हुए। हुकूमत की जानिब से मुतासरा एहलकारों को 25-25 हज़ार इमदाद देने का ऐलान किया गया था। लाहौर पुलिस ने तमाम एहलकारों के इमदादी चेक आईजी ऑफिस को भिजवाए। इस पर बात करेंगे इरफान मलिक से। जी इरफान। जी बिल्कुल, आपको बताएं कि लाहौर पुलिस के कोरोना की जो पहली और दूसरी लहर थी, इसमें 500 से ज़ायद एहलकार और अफसरान, जिसमें DIGs, SSPs, SPs, सब इंस्पेक्टर या कांस्टेबल रैंक तक के जो एहलकार हैं वो इसमें मुतासिर हुए। क्योंकि पुलिस की जो एहलकार और नफरी जो थी, इनको ज़्यादा ऐसे इलाकों में लगाया गया जहाँ पे लॉकडाउन था, और लॉकडाउन में उन एरिया को सिक्योर करने के लिए पुलिस की नफरी लगाएगी, जिनमें से बहुत से ऐसे एहलकार जो दौरान ड्यूटी कोरोना का शिकार हुए। इनको हुकूमत की जानिब से ये कहा गया था कि इनको तमाम जो एहलकार कोरोना का शिकार होंगे, इनको 25-25 हज़ार रुपया माली इमदाद जो है वो दी जाएगी। लेकिन आपको बताएं कि पहले फेज़ के दौरान जो एहलकार कोरोना का शिकार हुए थे, उसमें से 300 एहलकार ऐसे थे जिनको कोरोना की इमदादी चेक फराहम कर दिए गए। लेकिन उसके बाद 300 से ज़ायद ऐसे एहलकार अभी भी लाहौर पुलिस के अंदर मौजूद हैं, जिनको अभी तक कोरोना के जो माली इमदादी चेक हैं वो नहीं दिए जा सके। इस हवाले से लाहौर पुलिस का कहना था कि लाहौर पुलिस ने तमाम जो एहलकार जो कोरोना का शिकार हुए थे या अफसरान, उनकी लिस्टें जो हैं और उनकी माली इमदाद के लिए IG ऑफिस को लिख के भेजा। लेकिन IG ऑफिस की जानिब से अभी तक इन तमाम जो पेशेंट थे कोरोना के, जो सेहतयाब भी हो गए, दोबारा ड्यूटियाँ करना शुरू हो गए, अभी तक उनको माली इमदाद नहीं मिल सकी, जिसकी वजह से जो एहलकार कोरोना का शिकार हुए थे उन्होंने भी, उनके अंदर भी जो बददिली फैलती जा रही है। और उनका कहना है कि IG ऑफिस की जानिब से जो हरदर्दी का मुजाहरा किया जा रहा है और इसी वजह से उनको अभी तक कोरोना के चेक नहीं दिए। जी इरफान मलिक, बहुत शुक्रिया। गवर्नर हाउस से भी धोखा। निजी IT कंपनी का गवर्नर हाउस से धोखा पकड़ा गया। गवर्नर सेक्रेटेरिएट के अहकामात पर कंपनी 1.5 साल के लिए ब्लैक लिस्ट कर दी गई है। अली रामे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात जानेंगे। अली रामे, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، گورنر ہاؤس میں آئی ٹی کے حوالے سے کچھ کام ہونا تھا، اور اس کے لیے جو ٹینڈر دیا گیا اور اس میں لاہور کی ایک کمپنی MIT سولوشن ہے، جب انہوں نے اپلائی کیا تو ان کی طرف سے کچھ جعلی کاغذات گورنر ہاؤس کو سبمٹ کیے گئے. تو گورنر ہاؤس میں تعینات افسران نے جب اس کمپنی کی چھان بین کی، اس میں ضروری تھا کہ ان کی بینک سیکیورٹی کے حوالے سے جو گارنٹی ہے وہ بھی ٹھیک ہونی چاہیے، لیکن ان کی طرف سے جعلی کاغذات سبمٹ کیے گئے. تو اس پر گورنر ہاؤس سیکریٹریٹ نے باقاعدہ اس کا نوٹس لیا اور پیپرا رولز کے قوانین کے مطابق اس کمپنی کو 1.5 سال کے لیے بلیک لسٹ کر دیا ہے. اور اس کے لیے گورنر ہاؤس سیکریٹریٹ کی طرف سے جو خط لکھا گیا پیپرا پنجاب کو، اس پر پیپرا نے باقاعدہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا اور تمام صوبائی اداروں کو آگاہ کیا ہے کہ آئی ٹی کے حوالے سے اگر MIT کے سولوشنز کو اگر کوئی کام دینا ہے تو اس کو لہٰذا یہ ذہن میں رکھا جائے کہ اس کمپنی کو 1.5 سال کے لیے بلیک لسٹ کیا گیا. اور لہٰذا بلیک لسٹ اس وجہ سے کیا گیا کہ اس کمپنی نے گورنر ہاؤس کو دھوکہ دینے کی کوشش کی اور ان کی طرف سے جعلی کاغذات سبمٹ کیے گئے ایک ٹینڈر لینے کے لیے، آئی ٹی کا کام لینے کے لیے. تو لہٰذا اس کمپنی کو 1.5 سال کے لیے باقاعدہ طور پر بلیک لسٹ کر دیا جائے، اور اب اس میں پیپرا کی طرف سے باقاعدہ اس کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ بھی جاری کر دیا گیا. علی رامی، بہت شکریہ آپ کا. محکمہ ہائر ایجوکیشن کی ناقص منصوبہ بندی، کالجز کے لیے بھرتی کیے گئے لیکچرارز کی تقرریوں کے لیے کالجز میں موجود خالی اسامیوں کی تفصیلات ہی دستیاب نہیں ہیں. پنجاب پبلک سروس کمیشن کے تحت 17ویں گریڈ میں بھرتی ہونے والے لیکچررز کی تقرریاں کہاں کی جائیں گی، اس پر بات کریں گے اکمل سمرو سے. جی اکمل، بتائے گا. جی بالکل، یہ پنجاب پبلک سروس کمیشن کے تحت سرکاری کالجوں میں لیکچررز کی بھرتیاں کی گئی تھیں، اور ان بھرتیوں کے بعد ابھی تک اساتذہ اپنی تقرریوں کے منتظر ہیں، کیونکہ سرکاری کالجوں میں جو اساتذہ بھرتی کیے گئے تھے ان کو کن کن کالجوں میں تعینات کرنا ہے، اس کے حوالے سے ڈیٹا موجود نہیں ہے. اور اس حوالے سے میں یہ بتا دوں کہ یہ 7 مضامین ہیں، جس میں جرنلزم، سوشل ورک، پنجابی، فارسی، لائبریری سائنس اور لیکچررز پاکستان سٹڈیز شامل ہے، جن کو ابھی تک تعینات نہیں کیا گیا. اور اس حوالے سے یہ محکمہ ہائر ایجوکیشن کی انتظامی نااہلی ہے کہ ان کے پاس یہ ڈیٹا ہی موجود نہیں ہے کہ کن کالجوں میں ان مضامین میں اسامیاں خالی ہیں. اب محکمے کی جانب سے DPI کالج کو مراسلہ لکھا گیا ہے، اور اس مراسلے میں یہ کہا گیا ہے کہ مذکورہ 7 مضامین کے حوالے سے تفصیلات فراہم کی جائیں کہ ان مضامین میں کن کالجوں میں لیکچرر کی اسامیاں خالی ہیں، تاکہ اساتذہ کو تعینات کیا جا سکے. اور اس حوالے سے DPI کالج کو پابند بنایا گیا ہے کہ وہ ہر ڈویژن کے ڈائریکٹر کالجز سے یہ ڈیٹا جمع کر کے محکمہ ہائر ایجوکیشن کو ارسال کریں. دوسری جانب پنجاب پبلک سروس کمیشن کے تحت ان 7 مضامین میں جو لیکچررز بھرتی کیے گئے ہیں ان کی تقرریاں اس وقت ہوں گی جب تک خالی اسامیوں کی نشاندہی نہیں کی جاتی. بہت شکریہ اکمل سمرو، ہمارے ساتھ موجود تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے. لاہور چیمبر بھی بڑے مالی خسارے کا شکار ہو گیا. کورونا وائرس ملکی معیشت، صنعت، تجارت کے ساتھ ساتھ لاہور چیمبر کے لیے بھاری رہا. 1 سال کے دوران کورونا وائرس کے باعث لاہور چیمبر کو ریونیو کی مد میں 9 کروڑ روپے کے خسارے کا سامنا ہے. مزید جانیں گے، شہزاد خان عبدالی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شہزاد، بتائیے گا. جی بالکل، کورونا وائرس ملک کی صنعت، تجارت اور صنعت کے ساتھ ساتھ لاہور چیمبر کے لیے بھی نہایت مشکل سال ثابت ہوا ہے. کورونا وائرس کے بعد لاہور چیمبر کو 1 سال کے دوران 9 کروڑ روپے ریونیو کی مد میں خسارے کا سامنا ہے. لاہور چیمبر کا اچیومنٹ ایوارڈ، ایکسپورٹ ٹرافی اور چائنیز کینٹن فیئر کا انعقاد جو ہے وہ ممکن نہیں ہو سکا. لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری اچیومنٹ ایوارڈ اور ایکسپورٹ ٹرافی کی مد میں کوالیفائر سے لاکھوں روپے وصول کرتا ہے، اور یہ لاکھوں روپے مختلف ہسپتالوں اور تعلیمی اداروں کو عطیہ کیے جاتے ہیں. اس کے علاوہ چائنیز کینٹن فیئر سے بھی ویزا پروسیسنگ کی مد میں لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کو کروڑوں روپے آمدنی ہوتی ہے، اور یہ تمام تقریبات نہ ہونے کے باعث لاہور چیمبر کو بھی رواں سال 9 کروڑ روپے خسارے کا سامنا ہے. 9 کروڑ روپے خسارے سے لاہور چیمبر کی انتظامیہ بھی مشکلات سے دوچار ہو گئی ہے، اور اس حوالے سے اقدامات کر رہی ہے کہ وہ کس طرح اس خسارے کو کم کیا جا سکے. لاہور چیمبر میں اخراجات جو ہیں وہ بھی اب کم کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ چائنیز، جرمن، فرینچ اور دیگر زبانوں میں کورسز کا انعقاد کو یقینی بنایا جا رہا ہے تاکہ اس خسارے کو کم کرنے میں مدد مل سکے. شہزاد خان عبدالی، بہت شکریہ. لیسکو ناردرن سرکل کی ٹیموں نے مختلف علاقوں میں آپریشن کرتے ہوئے متعدد بجلی چوروں کو پکڑ کر کنیکشن منقطع کر دیے ہیں. اس پر مزید بات کریں گے شاہد ندیم سپرا سے. جی شاہد سپرا. جی بالکل، لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کے ناردرن سرکل کی مختلف ٹیموں نے مختلف علاقوں میں آپریشن کیا، جس کے نتیجے میں مجموعی طور پر
1000 से जायद घर चेक किए गए और इस चेकिंग के दौरान 13 ऐसे अफराद हैं जिनको डायरेक्ट सप्लाई से बिजली चोरी में मुलविस पकड़ा गया। उसके साथ दीगर जो बिजली चोर पकड़े गए हैं वो मीटर टेम्पर करके या फिर उसमें शंट लगाकर बिजली चोरी कर रहे थे और उसकी वजह से कंपनी को माहाना लाखों रुपए का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ रहा था। लेस्को की टीमों की जानिब से ना सिर्फ डायरेक्ट सप्लाई में इस्तेमाल होने वाली जो तार है उसको कब्जे में लिया गया है, बल्कि उसके साथ साथ जो मीटर टेम्पर्ड किए गए उनके कनेक्शन मुनक़ता करके मीटर्स को लेबॉर्ट्री भिजवाया गया है और जैसे ही लेबॉर्ट्री रिपोर्ट आएगी उसके मुताबिक बिजली चोरों को डिटेक्शन बिल चार्ज किए जाएंगे। इब्तदाई तौर पर जो बिजली चोरी में मुलविस सार्फिन हैं उनको 35,000 जो यूनिट्स हैं उनके डिटेक्शन बिल चार्ज किए गए हैं, जबकि 17 ऐसे अफराद हैं जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा के उनको कानून के कटहरे में लाने की कोशिश की जा रही है। बहुत शुक्रिया, शाहिद सिप्रा हमारे साथ मौजूद थे, अपडेट कर रहे थे। फार्मासिस्ट के लिए अच्छी खबर है। महकमे प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर का फार्मासिस्ट की खाली असामियां पर भर्ती करने का फैसला कर लिया गया है, जबकि ग्रेड 17 मेल और फीमेल फार्मासिस्ट की खाली असामियों पर भर्तियां की जाएंगी। उस्मान अलीम हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात जानेंगे। उस्मान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, फार्मासिस्ट के लिए एक बड़ी खुशखबरी ये है कि महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर की जानिब से फार्मासिस्ट की जितनी भी खाली आसामियां हैं उन पर भर्तियां करने का फैसला जो है वो किया गया है। मेल और फीमेल फार्मासिस्ट की 120 खाली आसामियां ऐसी हैं जिन पर ये भर्तियां की जाएंगी और ये तमाम तर भर्तियां जो हैं वो रेगुलर बुनियादों पर की जाएंगी। इसी हवाले से बाकायदा तौर पर महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर ने एक नोटिफिकेशन जो है वो भी जारी किया है, एक मरासला जो है वो लिखा गया है PPSC को कि ये तमाम तर जो कि 120 फार्मासिस्ट की वैकेंसियां हैं इन पर भर्तियों का फैसला है। इसके पेश नज़र इसका प्रोसेस जो है उसका अमल शुरू किया जाए, इस हवाले से एक मरासला जो है वो PPSC को भेजा गया है। जी उस्मान अलीम, बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर डॉक्टर गयासुन नबी तैयब बिला मुकाबला पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ गैस्ट्रोएंटरोलॉजी के सदर मुंतखब हो चुके हैं। डॉक्टर असरारुल हक पंजाब सीट से बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं। सर, बात करेंगे जाहिद चौधरी से। जी जाहिद चौधरी। जी, पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ गैस्ट्रोएंटरोलॉजी के सालाना जो इंतखाबात हैं, 2 साल इंतखाबात, उनके नताइज का ऐलान कर दिया गया है। मारूफ गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट प्रोफेसर डॉक्टर गयासुन नबी तैयब को पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ गैस्ट्रोएंटरोलॉजी का आइंदा 2 साल की मुद्दत के लिए बिला मुकाबला सदर मुंतखब किया गया है, जबकि पंजाब सीट पर डॉक्टर इसरारुल हक तूर मारूफ गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट जो हैं उनको बिला मुकाबला नायब सदर मुंतखब किया गया है। इसके अलावा पंजाब से जो है वो डॉक्टर गयासुल हसन, डॉक्टर आसिफ गुल, डॉक्टर उमर हयात और डॉक्टर सारा शुएब कुरैशी जो हैं उनको काउंसलर मुंतखब किया गया है। पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ गैस्ट्रोएंटरोलॉजी की ये 9 मुंतखब जो बॉडी है इसका टेन्योर 2021 से 2023। बहुत शुक्रिया आपका। पंजाब पुलिस के आला अफसरान क्लरिकल स्टाफ के मरहूने मिन्नत। पंजाब पुलिस के अफसरान से मनपसंद क्लरिकल स्टाफ वापस लेने का हुक्म जारी कर दिया गया है। मुतादिद अफसरान ने क्लरिकल स्टाफ को असल काम की बजाय साथ लगा रखा है। IG का रवां हफ्ते क्लरिकल स्टाफ को फौरी मुतल्लिका पोस्टिंग पर भिजवाने का हुक्म, जबकि AIG एडमिन ने तमाम RPOs DPOs को मरासला भिजवा दिया है, जबकि क्लरिकल स्टाफ को मुतल्लिका पोस्टिंग दिलवाकर रिपोर्ट भी IG ऑफिस भिजवाने का हुक्म जारी किया गया है। आइंदा क्लरिकल स्टाफ की पोस्टिंग रेगुलर बुनियादों पर की जाए। IG की जाने मजीद क्या अहकाम जारी किए गए हैं, इस हवाले से अली साही हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। अली साही, बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब पुलिस के आला अफसरान जो हैं वो क्लरिकल स्टाफ के मरहूने मिन्नत हैं और बहुत सारे ऐसे अफसरान हैं जिनके पास वो स्टाफ भी मौजूद है जिसको किसी दूसरी जगह पे रेगुलर पोस्टिंग की गई है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपने मनपसंद एहलकारों को अपने साथ अटैच कर रखा है, चूँकि वो उनका तमाम काम जो है वो सर अंजाम देते हैं। तो इसी हवाले से IG पंजाब की जानब से मरासला भिजवाया गया था कि अटैचमेंट पर मौजूद स्टाफ को वापस भिजवाया जाए, लेकिन मुतअद्दिद अजला से अभी तक उनको वापस नहीं किया गया, जिस पर IG पंजाब की जानब से सख्त लफ्जों में दोबारा मरासला भिजवाया गया है कि ऐसे तमाम क्लरिकल स्टाफ को फौरी तौर पर रेगुलर पोस्टिंग पर भिजवाया जाए। कोई भी अफसर अपने साथ किसी भी क्लरिकल स्टाफ को अटैचमेंट ना रखे और रिपोर्ट IG पंजाब को इसी हफ्ते में भिजवाई जाए। इसी हफ्ते में रिपोर्ट भी IG पंजाब को भिजवाई जाए। बहुत शुक्रिया। अली साई हमारे साथ मौजूद थे, अपडेट कर रहे थे। FBR के रीजनल टैक्स ऑफिस ने ज़राई आलात का कारोबार करने वाली सुहेल चौधरी एंड कंपनी के बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए हैं। इस हवाले से मजीद जानेंगे, रिजवान नकवी हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवान नकवी, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, FBR के रीजनल टैक्स ऑफिस की टीम ने सुहेल चौधरी एंड कंपनी जो कि ज़राई
آلات کا کاروبار کرتی ہے اس کمپنی کے بینک اکاؤنٹس مجمد کر دیے ہیں۔ ایف بی آر ذرائع کے مطابق سہیل چودھری اینڈ کمپنی کے ذمے سال 2014 کے انکم ٹیکس کی مد میں مجموعی طور پہ 36 لاکھ روپے واجب الادا تھے، جو کہ نوٹس بھیجنے کے باوجود ادا نہیں کیے گئے تھے۔ ایف بی آر کے ریجنل ٹیکس آفس کی کمشنر زون 4 سمیہ اعجاز کی ہدایت پہ آج ایڈیشنل کمشنر اشفاق احمد کی سربراہی میں سہیل چودھری اینڈ کمپنی کے بینک اکاؤنٹس مجمد کر کے بینک الحبیب برکی روڈ برانچ سے کمپنی کے بینک اکاؤنٹ سے 26 لاکھ روپے کی ریکوری کر لی گئی ہے۔ اس حوالے سے ایف بی آر ذرائع کا کہنا ہے کہ بقیہ رقم کی ریکوری کے لیے جو ہے وہ کارروائی شروع کر دی گئی ہے، اور ایف بی آر ذرائع کا کہنا ہے کہ جب تک کمپنی کے ذمے واجب الادا بقیہ رقم ریکور نہیں کر لی جاتی، سہیل چودھری اینڈ کمپنی کے بینک اکاؤنٹس بہت شکریہ آپ کا۔ برٹش ایئر ویز کا موسم گرما میں بھی ہیتھرو سے لاہور فلائٹ شیڈول کو جاری رکھنے پر غور۔ برٹش ایئر کا موسم گرما میں بھی ہفتہ وار 4 پروازیں آپریٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ حتمی اعلان آئندہ چند روز میں موسم گرما کا شیڈول مرتب کر کے جاری کیا جائے گا۔ سعید احمد سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ سعید بتائیے گا۔ برٹش ایئر ویز کا موسم گرما میں بھی ہیتھرو سے لاہور فلائٹ شیڈول کو جاری رکھنے پر غور ہے، وہ شروع کر دیا گیا ہے، اور برٹش ایئر ویز کا موسم گرما میں بھی جو ہفتہ وار 4 پروازیں آپریٹ کرنے کا فیصلہ ہے وہ کیا گیا ہے، اور پروازیں جو ہیں وہ لندن سے سوموار، بدھ، جمعہ اور اتوار کو ہے وہ لاہور کے لیے آپریٹ کی جائیں گی، جبکہ لاہور سے لندن پروازوں کے لیے بروز سوموار، منگل، جمعرات اور ہفتہ کے دن پر غور ہے وہ کیا جا رہا ہے، اور نیا شیڈول جو ہے ذرائع کے مطابق 30 اکتوبر 2021 تک کے لیے ہے وہ مرتب کیا جائے گا۔ اور موسم گرما کے حوالے سے برٹش ایئر ویز کی جانب سے شیڈول چند دنوں میں لاہور ایئرپورٹ کام کو جاری ہے وہ کر دیا جائے گا، اور ذائقہ یہ بھی کہنا ہے کہ فیصلہ پی آئی اے پر یورپی یونین کی جانب سے پابندی کے باعث مسافروں کو جو ہے وہ برٹش ایئر کیریئر میں لانے کے لیے کیا گیا ہے، تاکہ پی آئی اے کے مسافر جو لاہور سے لندن اور لندن سے لاہور کا سفر کرنا چاہتے ہیں ان کو برٹش ایئر ویز کو استعمال کرتے ہوئے بزنس میں اضافہ کیا جائے۔ دوسرا، اس روٹ کے دوران جو لندن کے لیے پروازیں چلائی جا رہی تھی اس میں جو پروازوں کی کمی ہے وہ بھی ختم کی جا سکے۔ سعید احمد سعید آپ کا بہت شکریہ۔ نون لیگ کے سینٹ امیدوار اعظم نذیر تارڑ کے اعزاز میں اواری ہوٹل میں استقبالیہ، سینئر اور نوجوان وکلا کی بھرپور شرکت۔ اعظم نذیر تارڑ نے سینٹ میں نمائندگی آسما جہانگیر کے نظریے کی جیت قرار دے دی۔ استقبالیہ تقریب کے اہتمام ممبر پاکستان بار کونسل حفیظ الرحمان چودھری اور انڈیپینڈنٹ گروپ کی جانب سے کیا گیا۔ اس موقع پر اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ بار نے جو محبت دی ہے اس کی وجہ سے میرا دل چلتا ہے، اور دیکھتی ہیں ان کی سینٹ میں نمائندگی آسما جہانگیر کے نظریے کی جیت ہے۔ سینٹ کی حیثیت سے جیت کو انڈیپینڈنٹ گروپ اور آسما جہانگیر کے نام کرتے ہیں۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ بغیر درخواست دیے سینٹ ٹکٹ دینے پر پارٹی قیادت کے مشکور ہیں۔ انہوں نے وکلا سے اپیل کی ہے کہ صدارتی امیدوار سردار اکبر ڈوگر اور سیکرٹری خواجہ محسن عباس کو کامیاب کروائیں۔ اس دوران اکبر ڈوگر کی انتخابی مہم بھی جاری رہی۔ تقریب میں ممبر پاکستان بار کونسل احسن بھون، عابد ساکی، پیر مسعود چشتی، ممبر پنجاب بار بابر وحید، صدر لاہور ہائی کورٹ بار طاہر نصر اللہ ورائچ اور دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔